पाकिस्तान रेंजर्स सिंध कैंप हमले में मुलव्वस जख्मी दहशतगर्द के होशरुबा इंकशाफात। बुज़दिलाना हमले में मुलव्वस कलदम तंजीम के पस पर्दा अफगान तालिबान रजीम के शवाहिद सामने आ गए। गिरफ्तार दहशतगर्द ने बयान में कहा कि मेरा नाम उस्मान अली है और मैं अफगानिस्तान के इलाके जलालाबाद से आया हूँ। मेरे 3 साथियों का नाम अब्दुल हादी, जानान और उमर फारूक था। मेरे साथ अफगानिस्तान से आने वाला दहशतगर्द अब्दुल हादी मारा जा चुका। दहशतगर्द जानान ने रेंजर्स के कैंप पर बम फेंका था। हम लोग 7 रोज कबल अब्दुल हादी के पास पाकिस्तान आए थे, जो बाजोड़ का रिहायशी था। हमें ज़ेरे तामीर बिल्डिंग में रखा गया था। असलहा अब्दुल हादी वजीरिस्तान से लाया था। मैं जब दूसरी तरफ जाने के लिए भाग रहा था तब गोली लगने से जख्मी होकर गिर गया था। मेरा ताल्लुक जमात अल हरार से है। अफगानिस्तान में हमारा कमांडर हरार मौलवी है। हमें अफगानिस्तान में तरबियत दी गई। हम खुद ही खुद को जैकेट तैयार कर लेते हैं। अफगानिस्तान में खुद को जैकेट समेत दीगर ट्रेनिंग उमर कारी ने दी थी। कराची आने से पहले हमारे लिए अफगानिस्तान से सब इंतजामात हो गए थे। कराची में मौजूद अब्दुल हादी सब कुछ जानता था। वो पहले भी यहाँ आ चुका था। पहले हमें फौज और रेंजर्स में फर्क मालूम नहीं था। यहाँ आकर रेंजर से वाकिफ हुए। ना सिर्फ इनका ताक़ुब करेंगी बल्कि उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगी जब तक एक एक बंदा इनका एलिमिनेट नहीं कर देंगे। शहीद कभी मरते नहीं, शहीद हमेशा जिंदा रहते हैं। पाकिस्तान रेंजर्स के 3 बहादुर सिपाहियों ने शहीद शहादत का रुतबा पाया है और उन्होंने इस रुतबे के पाने के साथ साथ उन मरदूदों को जिन्होंने इस मुल्क में दहशतगर्दी फैला रखी है उनको मारा है। हम दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ के फेंकेंगे और इसके में जो हमारी बहादुर अफवाज हैं, रेंजर्स हैं, हमारी पुलिस है, जो उनके शोहदा हैं, उनको हमेशा याद। दहशतगर्द हमले में शहीद रेंजर्स जवानों के नमाज जनाजा अदा वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, गवर्नर सिंध निहाल हाशमी, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह समेत सीनियर सिविल और अस्करी हुकाम की शिरकत। शोहदा की अजीम कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश, अहले खाना से दिल हमदर्दी का इजहार। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि दहशतगर्दी का वाक़या इंतहाई अफसोसनाक है, हिसाब लिया जाएगा। दहशतगर्द जहाँ भी छुप जाएं, फोर्सेस उनका पीछा करके कैफरे किरदार तक पहुँच जाएंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह बोले, दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए फोर्सेस के साथ खड़े हैं। नमाज जनाजा के बाद शोहदा के जस्ते खाकी आबाई इलाकों में रवाना। शोहदा को मुकम्मल फौजी एजाज के साथ सुपुर्दे खाक किया जाएगा। मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी बरकरार, अमरीका के ईरान पर फिर बमबारी, सिरेक का कम्युनिकेशन टावर तबाह, कुशम जजीरे में शदीद धमाके, अमरीकी सेंट्रल कमांड का 10 ईरानी अहदाफ पर हमलों का दावा। वीडियो जारी करती सेंटकॉम का कहना है कि ईरान को सिंगापुर के तिजारती जहाज पर हमले के बाद मुआहदे की पासदारी का मौका दिया गया था। ईरान के तिजारती जहाज़ों पर मुसलसल हमलों के जवाब में कार्रवाई की गई। ईरान के अमरीकी अड्डों पर जवाबी बमबारी, बहरीन और कुवैत में आज अमरीकी तंजीबात पर मिसाइल और ड्रोन से हमला। अमरीका अगर बाज ना आया तो खित्ते में अमरीकी अड्डों को जहन्नुम बना देंगे। पासदारान इनकलाब का 2 टोक ऐलान, कहा जंगबंदी की खिलाफ वर्जी अमरीका ने की और ये मुफाहमती याददाश्त की पहली शिक के मुनाफी है। तमाम सिफारती अमल रोक दिया जाएगा। अमरीका अबनाए उर्मुज पर हमारी बर्तरी की हकीकत को तब्दील नहीं कर सकता। जो जहाज कवानीन की खिलाफ वर्जी करेंगे हम उन पर फायरिंग करेंगे। अमरीकी फौज ने जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर ईरान को निशाना बनाया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में कहा कि ईरानी मिसाइल और ड्रोन स्टोरेज के मकामात और रेडार साइट्स पर हमले किए हैं। ऐसा वक्त भी आ सकता है कि हम मज़ीद तहम्मुल का मुजाहरा करने के काबिल ना रहें और हमें फौजी तरीके से इस काम को मुकम्मल करने पर मजबूर होना पड़ेगा जो हमने कामयाबी से शुरू किया था। अगर ऐसा हुआ तो इस्लामी जमहूरिया ईरान का वजूद खत्म हो जाएगा। स्विट्जरलैंड में रवां हफ्ते शेड्यूल अमरीका ईरान मुज़ाकरात मुअत्तल। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक शेड्यूल मुज़ाकरात आबनाए हुर्मुज़ में लड़ाई के बाइस मुअत्तल हुए। अमरीका और ईरान के दरमियान तकनीकी सतह पर मुज़ाकरात 29 या 30 जून को होने थे।
ایران کے خلیجی ممالک کو مشترکہ سیکیورٹی فریم ورک قائم کرنے کی تجویز آبنائے ہرمز آئندہ 30 روز تک مکمل طور پر ایران کی نگرانی میں رہے گی۔ لیبنان سے اسرائیل کا انخلاء اور حملے روکنا مفاہمتی یادداشت کے تحت امریکہ کی ذمہ داری ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کے عراقی وزیر خارجہ فواد حسین کے ہمراہ پریس کانفرنس کہا، تہران بغداد کی نئی حکومت کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو مزید وسعت دینے کے لیے پرعزم ہیں۔ آبنائے ہرمز ایران کے کنٹرول میں ہیں، رکاوٹیں دور ہونے کے بعد آبنائے ہرمز میں صورتحال معمول پر آ جائے گی۔ لیبنان مفاہمتی یادداشت کا اہم حصہ ہے، اسرائیل کو قائل کرنا امریکہ کی ذمہ داری ہے۔ عراقی وزیر خارجہ فواد حسین نے کہا کہ آبنائے ہرمز کے اطراف اب بھی جھڑپیں ہو رہی ہیں، جنگ کو اب ختم ہونا چاہیے، یہ جنگ پورے خطے کے لیے نقصان دہ ہے۔ ایران پر امریکی اور اسرائیلی جارحیت کی ہمیشہ مخالفت کی، مغربی ایشیا میں سیکیورٹی بڑھانے کے لیے ایران سے تعاون کریں گے۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنائی نے امریکہ اسرائیل کے خلاف جنگی جرائم کی قانونی کارروائی کو حکم دے دیا۔ مجتبی خامنائی نے عدلیہ کو ہدایت کی کہ ملکی اور بین الاقوامی سطح پر مؤثر قانونی کارروائی کی جائے۔ بعض امریکی اور اسرائیلی رہنماؤں کے بیانات مجرمانہ ذمہ داریوں کا اعتراف ہیں۔ بیانات نے ایرانی قوم کے حقوق کی بحالی کے لیے قانونی بنیاد فراہم کر دی۔ عدلیہ کی ذمہ داری صرف انفرادی مقدمات تک محدود نہیں، بلکہ عوامی حقوق، قانونی آزادی، انصاف کے قیام، بدعنوانی کے خاتمے، قوانین کے نفاذ اور ملکی مفادات کے تحفظ تک بھی پھیلی ہوئی ہے۔ ایران کا امریکہ کی کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینے کا اعلان۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل باقائی نے کہا، امریکی حملوں کو مفاہمتی یادداشت کی خلاف ورزی قرار دے دیا گیا ہے، اور مزید کہا کہ امریکہ نے جنوبی ساحل پر کچھ تنصیبات پر حملے کیے۔ امریکی حملے ظاہر کرتے ہیں کہ وہ اپنے وعدوں کو اہمیت نہیں دیتا۔ وعدہ خلافی امریکی حکومت کی فطرت میں شامل ہے۔ ایران اپنی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا ہر قیمت پر دفاع کرے گا۔ امریکہ کی کسی بھی جارحیت کو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ سعودی عرب کے ایران کے کویت اور بحرین پر حملوں کی شدید مذمت۔ سعودی عرب نے حملوں کو بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کے منشور کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ ایرانی حملوں سے آبنائے ہرمز میں بحری سلامتی، جہاز رانی کی آزادی متاثر ہوئی۔ سعودی وزارت خارجہ نے کہا کہ سعودی عرب کا کویت اور بحرین سے مکمل یکجہتی کا اظہار، کویت اور بحرین کی خود مختاری، سلامتی کے تحفظ کے لیے ہر اقدام کی حمایت کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں آئل کمپنی آرامکو کا ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، 14 مسافر جاں بحق۔ سعودی عرب کے شہر راس تنورہ میں ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہوا۔ سعودی وزارت توانائی کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ جاں بحق ہونے والے تمام افراد سعودی شہری تھے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا سعودی منصب شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ۔ پاکستان کی جانب سے سعودی ہیلی کاپٹر حادثے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ شہداء، قیمتی جانوں کی ضیاع پر پاکستان کی ہمدردی۔ شہزادہ فیصل بن فرحان نے پاکستانی قیادت کے برادرانہ جذبے کو سراہا۔ دونوں رہنماؤں میں خطے کی تازہ صورتحال پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ علاقائی پیش رفت پر قریبی رابطے جاری رکھنے پر اتفاق۔ مولانا فضل الرحمان سے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی ملاقات۔ کہا، جماعت اسلامی کے وفد کے ساتھ مولانا سے ملاقات کے لیے آئے ہیں۔ آزاد کشمیر کی صورتحال پریشان کن ہے۔ کشمیر کا معاملہ حساس نوعیت کا ہے۔ 80 سال سے ہم ایک پوزیشن پر کھڑے ہیں۔ حکومت نے ناعاقبت، نااندیشی کا مظاہرہ کرتے ہوئے حالات کو بگاڑا ہے۔ ادھر وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی بی جے یو آئی سربراہ مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ آمد۔ بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال پر گفتگو۔ مولانا فضل الرحمان کی کشمیر کی موجودہ صورتحال پر صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو۔ کہا، کشمیر کے مسئلے کا حل مذاکرات اور مفاہمت سے ہی ممکن ہے۔ کشمیر کے بہترین مفاد میں ہر ممکن مصالحتی کردار ادا کرنے کو تیار ہیں۔ آزاد کشمیر الیکشن، پیپلز پارٹی کے 35 امیدواروں کی فہرست جاری۔ میرپور، بھمبر، کوٹلی، باغ، سدھنوتی، پونچھ، وادی نیلم، مظفر آباد، جموں اور ویلی کے حلقے شامل ہیں۔ پارٹی قیادت کے تمام امیدواروں کو انتخابی مہم بھرپور انداز میں چلانے کی ہدایت۔ کہا، عوامی حمایت سے آزاد کشمیر انتخابات میں کامیابی حاصل کی جائے گی۔
सिंध की अपोजिशन वफाकी हुकूमत की इत्तेहादी है, हम आपको इस्तीफे देने के लिए नहीं, आवाज़ उठाने के लिए कह रहे हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की अपोजिशन पर तनकीद, कहा तनकीद की जाती है कि सिंध हुकूमत ने क्या किया। सिंध में रिकॉर्ड तरक्याती काम हुए हैं, दावे से कहता हूँ कि सूबे के हर जिले की हर तहसील में काम हो रहा है। देखने के लिए चश्मा नहीं, अच्छी नीयत होनी चाहिए। अपोजिशन ने बोला बजट पर एतमाद में नहीं लिया गया, कहीं भी अपोजिशन को बजट पर एतमाद में नहीं लिया जाता। शुक्र करें आप किसी और असम्बली के रुकन नहीं हैं। मुराद अली शाह का कहना था कि वफाक की हुकूमत बातें करती है, सपोर्ट नहीं करती। एक साल पहले वफाक ने वादा किया था कि 2095 अरब मिलेंगे, लेकिन 1750 अरब रुपए दिए गए। सिंध असम्बली ने बजट की मंजूरी दे दी। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इजलास में MP जलाल खान ऐवान में वेप पीते रहे। वेप के इस्तेमाल का मंजर कैमरे की आंख ने भी महफूज कर लिया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में वेप के इस्तेमाल पर स्पीकर का नोटिस। स्पीकर बाबर सलीम सवाती ने इस्तफसार किया कि आपके हाथ में क्या है। जवाब दिया, मेरे हाथ में पानी की बोतल है। स्पीकर ने वेप पीने पर रुकन असम्बली को वार्निंग जारी कर दी। जलाल खान ने कहा कि अगर मेरे किसी फेल से ऐवान का तकद्दुस पामाल हुआ है तो माफी मांगता हूँ। मेयर कराची ने माली साल 2026-27 का बजट पेश कर दिया। सिटी काउंसिल इजलास में बजट पेश करते हुए मेयर कराची मुर्तज़ा बहाब ने कहा कि कराची के तमाम अजला में इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली पर तवज्जो दी जा रही है। इंफ्रास्ट्रक्चर, सड़कों, पुलों और फ्लाईओवर्स की तामीर और बहाली जारी रहेगी। ऐसी सड़कें जो कि MC के मातहत नहीं हैं, उन्हें भी बनाया जाएगा। KMC के 11,500 मुलाजमिन को हेल्थ इंश्योरेंस फराहम कर दी गई है। रिटायर्ड मुलाजमिन के लिए पेंशन कार्ड मुतारिफ करवाने की तजवीज़ है। पीपल्स पार्टी को बल्दियाती सतह पर पहली मर्तबा खिदमत का मौका मिला है।